मेरा नाम राज़िक है। लोग मुझ पर हँसते हैं, मेरा मज़ाक उड़ाते हैं, तरह-तरह की बातें करते हैं। मेरे जानने वालों ने मेरा अजीब-अजीब नाम भी रख छोड़ा है। कोई मुझे आवारा बुड्ढा कहता है तो कोई अयाश, क्योंकि मेरा एक ही शौक है, हर एक साल बाद एक नई दुल्हन घर लाना। इस वजह से कुछ लोग मेरे रास्ते में आने की कोशिश भी करते हैं और ऐन वक्त पर जाकर लड़ाई भी डाल देते हैं, मगर मुझे किसी की परवाह नहीं। मैं हर एक साल बाद एक शादी जरूर करता हूँ। अब आप ये न समझे कि मैं बहुत अमीर शख्स हूँ। मेरी 2-4 फैक्ट्रियां हैं, मैं नोटों पर सोता हूँ। अरे भाई, मैं तो बहुत गरीब शख्स हूँ। इतना गरीब हूँ कि दुल्हन का जोड़ा बनवाने के लिए मुझे इधर उधर से मांगना पड़ता है। उन दिनों मैं फैक्ट्री में मुलाजिम था, तनख्वाह माकूल थी, यानी अच्छी थी, गुजारा अच्छे अंदाज में हो जाता था। घर में सिर्फ 2 अफराद थे, एक माँ और एक मैं। भाई बहन कोई था नहीं। वालिद का इंतकाल उस वक्त हुआ जब मैं 10 साल का था। माँ ने ही मेरी परवरिश की थी। वो पढ़ी लिखी तो नहीं थी, इसलिए मजदूरी करती रही और मुझे पढ़ाती रही। माँ की परेशानियों को मैंने महसूस कर लिया था, इसलिए दिल लगाकर पढ़ाई करता था, लेकिन मैट्रिक से आगे पढ़ नहीं सका और नौकरी की तलाश में निकल पड़ा। इत्तेफाक से एक फैक्ट्री में एक बंदे की जरूरत थी तो मुझे रख लिया गया। तनख्वाह माकूल थी। उसके बाद मैंने माँ को घर बिठा लिया। अब माँ का एक ही काम था, आस पड़ोस में गप्पे लगाना और एक एक से तकाजा करना कि वो किसी चांद सी लड़की को ढूंढे। उन्होंने कई नाम पेश भी किए। मेरा मोहल्ला इंतहाई गरीब लोगों का था। वहाँ सिर्फ फटे पुराने कपड़ों में मलबूस एक दूसरे की जुएं देखने वाली लड़कियां ही नजर आती थी, और ऐसी लड़कियां मुझे कब पसंद आती। फिर पता नहीं कैसे अम्मा को रुबीना नजर आ गई। 6 गज के झुग्गी नुमा क्वार्टर में रहते हुए उन्होंने 80 गज वाले घर की लड़की तलाश की थी। गो की सूरत शक्ल बस ठीक ही थी, मगर पहनने ओढ़ने का उसे सलीका आता था और सिलाई मशीन भी चला लेती थी। अच्छे अच्छे कपड़े भी सी लेती थी। यही खूबी अम्मा को सबसे ज्यादा पसंद आई थी और अम्मा ने जिद बांध ली थी, जितनी जल्द मुमकिन हो सेहरा बांधो और सलीम घोड़े वाले के घोड़े पर बैठो और उसे ब्याह कर घर ले आओ। दिन रात की एक ही तकरार से आजिज आखिर मैंने रुबीना को दुल्हन बनाने का फैसला कर ही लिया और उसको अपनी दुल्हन बनाकर घर ले आया। उसने आते ही पहला काम ये किया कि घर की सारी जिम्मेदारी अपने हाथ में ले ली और अम्मा को जाए नमाज पर बिठा दिया। ये काम उसने हुस्ने सलूक के हथियार से किया था, इसलिए अम्मा ने भी खुशी खुशी ट्रंक जो कि टूटा हुआ था उसकी चाबी उसको दे दी और खुद हर काम से बरियुल्लज़्मा हो गई। रिटायर्ड आदमी ज्यादातर चलता नहीं है, मशीन के फाजिल पुर्जे जैसा हो जाता है। अम्मा भी एक दिन नमाज पढ़ते पढ़ते चौकी से लड़क गई, नीचे गिरी तो आवाज भी आई, मगर रुबीना ने तकलीफ करने की जरूरत महसूस नहीं की और अपने कामों में लगी रही। जब रोटी पकाकर किचन से बाहर आई तो माँ फर्श पर गिरी हुई नजर आई। उसने कहा, अम्मा अभी तक आप उठी नहीं, चलिए उठकर हाथ मुंह धो लें, गर्मा गर्म रोटी लाती हूँ। 2-3 बार आवाज देने पर जब वो नहीं उठी तो मजबूरन रुबीना को उठाने की जहमत करना पड़ी। उसने जैसे ही हाथ लगाया उनका जिस्म लड़क गया। उसने छू कर देखा तो उनका जिस्म ठंडा पड़ा था। बस उसने इतनी जोर की चीख मारी तो औरतें भी दौड़कर घर को आ गई और फिर बैन करने का मुकाबला शुरू हो गया। किसी ने मेरी फैक्ट्री में फोन कर दिया और मैं भी भागता हुआ पहुंच गया। फिर मोहल्ले वालों की देनदारी से इश्तराक किया और फिर कफन दफन का इंतजाम हो गया, वरना मेरी हालत उन दिनों ऐसी थी कि मैं कफन की फीस, जनाजे की गाड़ी का किराया, कफन की कीमत दे नहीं सकता था। घर का निजाम पहले भी रुबीना के पास था, अम्मा के बाद भी उसके पास ही रहा। कोई फर्क नहीं आया। वक्त गुजरता रहा, कोई खास फर्क नहीं आया और एक दिन वो मिल गई। ये बात अम्मा के इंतकाल के पूरे 2 साल बाद की है। उस रोज फैक्ट्री में कुछ ज्यादा काम था, इसलिए मैं कुछ देर से निकला था। सड़क वीरान नजर आ रही थी। इंडस्ट्रियल जोन की सड़कें तो सिर्फ ड्यूटी ओवर में ही थोड़ी देर के लिए आबाद होती हैं। घंटे 2 घंटे की चहल पहल होती है, यानी जब लोग ड्यूटी देने आ रहे हों या जा रहे हों। बाकी वक्त यहाँ की सड़कें किसी आशिक के दिल की तरह खाली रहती हैं। अभी मैं बस स्टॉप की तरफ बढ़ रहा था कि एक सड़क से भागती हुई लड़की निकली और मुझसे टकरा गई। ये टक्कर शदीद किस्म की थी। मैं लड़खड़ा गया। वो ऐसे भागती हुई आई थी जैसे उसके पीछे कुत्ते लग गए हों। मैंने उसे गुस्सीली निगाहों से देखा, मगर उसके चेहरे की घबराहट और मासूमियत ने मेरे गुस्से की आग को ठंडा कर दिया। मैं हमदर्दी के जज्बात से भर उठा। मैंने पूछा, बीबी क्या बात है, तुम इस तरह भाग क्यों रही हो? क्या कुत्ते पीछे लगे हुए हैं? दौड़ने की वजह से उसकी सांस फूल रही थी। उसकी तरफ देखते हुए मेरी निगाहें बहकने लगी। मैं ठहरा एक शरीफ शख्स, इसलिए नजर चुराने लगा, इधर उधर देखने की अदाकारी करने लगा। वो खौफजदा हिरन की तरह बार बार मुझे देख रही थी। उसका यूं मुड़ मुड़ कर देखना खतरे का अलार्म था। उन दिनों जुराइम इतने आम नहीं थे, मगर गुंडे बदमाश हर दौर में पाए जाते हैं। उनके पास चाकू भी तो हुआ करता था, जो बड़ी आसानी से मुकाबिल के पेट में उतर जाता था। उसके अंदाज से मैंने समझ लिया
کہ وہ کسی گنڈے بدماش کے چنگل سے نکل کر بھاگی ہے۔ تب بھی کافی دور 3 آدمی دوڑتے ہوئے نظر آئے۔ میں سمجھ گیا کہ اسی کو پکڑنے آ رہے ہیں۔ وقت ضائع کرنا عقل مندی نہیں تھی، بس میں نے اس کا ہاتھ تھام لیا۔ یہ بے تکلفی اچانک سرزد ہوئی تھی مگر ضروری تھی۔ میں نے اس کے ہاتھ کو پکڑا ہوا تھا اور سامنے کی طرف دوڑ لگا دی تھی۔ وہ میرا ساتھ دینے کے لیے قدم سے قدم ملا کر دوڑ رہی تھی۔ ہم دوڑتے دوڑتے سامنے والی گلی میں آ گئے۔ وہ ایک سیدھی سی سڑک تھی۔ اس سڑک پر قطار میں کئی بنگلے بنے ہوئے تھے۔ ہم دونوں پوری قوت سے بھاگ رہے تھے۔ تبھی مجھے خیال آیا کہ وہ مرد ہیں، دیکھنے میں بھی طاقتور ہیں۔ اگر اسی طرح ہم دوڑتے رہے تو پکڑ لیے جائیں گے۔ اس کا آسان حل یہی ہم نے ڈھونڈا کہ ہم کسی بنگلے میں چھپ جائیں۔ اس خیال کے آتے ہی ہم نے سامنے سے نظر آنے والے کھلے ہوئے گیٹ کی طرف دوڑ لگا دی۔ اندر پہنچ کر دیکھا تو پھولوں کی خوبصورت کیاریاں تھیں اور سامنے ہی برآمدہ تھا۔ ایک طرف گارڈن میں کرسیاں تھیں۔ ہم جا کر ان پر بیٹھ گئے۔ پہلی نظر میں یہی نظر آتا کہ ہم اس بنگلے کے مقیم ہیں۔ اس وقت یہ خیال نہیں آیا کہ اگر بنگلے کے مالک نے پوچھ لیا کہ کون ہو بھائی، بغیر پوچھے کیوں اندر آ گئے، تو کیا جواب دیں گے۔ ابھی ہم اکھڑی سانسوں کو درست کر رہے تھے کہ باہر سے آواز آئی، لڑکی ادھر ہی بھاگتی ہوئی آئی ہے۔ اس کے ساتھ ایک لڑکا بھی نظر آیا تھا۔ وہ یہاں کہاں سے ٹپک گیا؟ اتنی دور سے لے کر آئے تھے اس کو اور یہاں آ کر وہ فرار ہو گئی۔ اب یہ سوچو کہ بھائی کو کیا جواب دو گے؟ وہ تو زندہ مار دے گا۔ میرا خیال ہے کسی بنگلے میں گھس گئی ہے۔ ایک ایک کر کے بنگلے میں گھس کر دیکھنا تو ناممکن سی بات لگتی ہے۔ ایسا کرتے ہیں جس بنگلے کا گیٹ کھلا ہوا نظر آئے اس میں دیکھ لیتے ہیں۔ وہ اندر ڈرائنگ روم میں تو جانے سے رہی، باہر ہی چھپی کھڑی ہوگی۔ اتنا سن کر میں نے اندازہ لگا لیا کہ وہ لوگ کسی بھی وقت یہاں جھانک سکتے ہیں۔ اس خیال کے آتے ہی میں نے لڑکی کا ہاتھ پکڑا اور برآمدے کے برابر میں بنی گلی کی طرف بڑھ گیا۔ چھپنے کے لیے وہ گلی بہت مناسب تھی۔ اس گلی میں ابھی پہنچا ہی تھا کہ باہر سے کسی کی آواز سنائی دی، کون ہو؟ کہاں گھسے چلے آ رہے ہو؟ ہم نے پلٹ کر دیکھا مگر کوئی نظر نہیں آیا۔ آواز گیٹ کی طرف سے آ رہی تھی۔ ہم ساخت کھڑے ہو گئے تھے کہ دوبارہ آواز آئی۔ یہ آواز کسی دوسرے کی تھی۔ ادھر ایک لڑکی اور ایک لڑکا تو نہیں آیا؟ ہم ان دونوں کو ڈھونڈ رہے ہیں، ادھر کوئی نہیں آیا۔ بھاگو ورنہ کتا کھول دوں گا۔ کتے کا نام سن کر میرے جسم میں بھی خوف کی لہر دوڑ گئی، کیونکہ کتا تو ہماری فوراً بو سونگھ لیتا اور شور مچانے لگتا۔ یہ بات بھی سمجھ میں آ چکی تھی کہ لڑکی کا پیچھا کرنے والے دونوں گنڈے اندر آنا چاہ رہے تھے، جسے بنگلے والے نے روک دیا۔ فوراً بھاگو ورنہ پولیس بلا لوں گا۔ اس دھمکی پر شاید وہ لوگ واپس چلے گئے تھے، کیونکہ خاموشی ہر طرف چھا گئی تھی۔ ہم بھی مطمئن ہو گئے اور باہر نکلنے پر غور کر رہے تھے۔ تب آواز آئی، اب باہر آ جاؤ۔ میں نے مڑ کر دیکھا، ایک بزرگ بندہ ہاتھ میں ڈنڈا لیے کھڑا تھا۔ اس کی لمبی لمبی مونچھیں تھی۔ وہ حلیے سے مالک تو لگ نہیں رہا تھا، یقیناً چوکیدار ہوگا۔ اسے دیکھ کر لڑکی کے چہرے پر زردی پھیل گئی، رنگ بالکل فک ہو گیا، یعنی اڑ گیا۔ مجھے بھی اپنے دل کی دھڑکن تیز ہوتی محسوس ہو رہی تھی۔ میں نے جلدی سے کہا، ہمارے پیچھے کچھ گنڈے لگ گئے ہیں، یہ سب بعد میں بتانا، جلدی ادھر آؤ۔ ہم لوگ صرف پناہ کے لیے آئے ہیں، ہماری نیت بری نہیں ہے۔ میں نے ہم دونوں کی صفائی میں کچھ کہنا چاہا تو اس نے کہا، مجھے پتا ہے، میں نے تم دونوں کو سڑک کی طرف دیکھ لیا تھا، تم لوگ دوڑے آ رہے تھے۔ جب تم اندر آ رہے تھے اس وقت بھی میں کھڑکی پر کھڑا تھا۔ اس کا انداز دوستانہ تھا، اس لیے ہم دونوں بھی آگے بڑھ کر اس کی طرف آ گئے۔ لڑکی کی نظر اس کے ڈنڈے پر جمی ہوئی تھی، شاید اس کے اندر اب بھی خوف بیٹھا ہوا تھا۔ وہ میری آڑ لے کر آگے بڑھ رہی تھی۔ قریب پہنچنے پر اس نے پوچھا، تم لوگ رہتے کہاں ہو؟ میں نے اپنے علاقے کا نام بتا دیا۔ اچھا چلو گاڑی میں بیٹھو۔ وہ گاڑی جس پر کافی سارا سامان تھا۔ مگر کیوں؟ میں نے سوالیہ لہجے میں پوچھا۔ تمہارے حق میں یہی بہتر ہے، اس نے نرم لہجے میں کہا۔ وہ لوگ آس پاس ہی ہوں گے، اکیلے نکلو گے تو ابھی اس لڑکی کے حق میں بہت برا ہوگا۔ میں وہاں وسوسوں میں گرا ہوا تھا، مگر بات اس کی صحیح تھی، اس لیے میں اس کے ساتھ اگلی سیٹ پر بیٹھ گیا۔ میرے برابر میں لڑکی بیٹھ گئی۔ گاڑی چل پڑی اور اس سے تیز میرا دماغ دوڑ رہا تھا۔ سوچ فکر و پریشانی میں خاموشی سے بیٹھا تھا۔ لڑکی خوف سے خاموش تھی اور میں فکر کی وجہ سے ڈرائیور بھی خاموش تھا۔ تبھی میری نظر شیشے پر پڑی، پیچھے بائک آ رہی تھی۔ ہم انڈسٹریل ایریا سے نکل کر مرکزی سڑک پر پہنچ گئے، مگر وہ بائک ساتھ ساتھ تھی۔ مجھے ڈر لگا کہ یہ بائک والا وہی دونوں گنڈے ہیں۔ یہاں رونق عروج پر تھی، ٹریفک زیادہ تھی۔ ڈرائیور نے گاڑی سائڈ پر روک لی اور پھر بولا، چلو اتر جاؤ اور یاد رکھنا کبھی ویران علاقے میں لڑکی کے ساتھ نہ جانا، عزت اور جان دونوں کا خطرہ ہے، اس لیے تمہیں ساتھ لے کر آیا ہوں کہ وہ لوگ تمہیں نقصان نہ پہنچا دیں۔ میں نے بائک والوں کی طرف دیکھا، وہ لوگ بھی ہماری طرف دیکھ رہے تھے۔ مجھے خوف محسوس ہوا کہ اب یہ لوگ پھر روکنے کی کوشش کریں گے۔ اب یہاں سے اپنے علاقے کی بس پکڑو اور جاؤ۔
हम फौरन उतर गए। उसने फिर कहा, इधर आओ। मैं चक्कर लगाकर दूसरी खिड़की पर पहुंचा, मगर मेरी नजर बाइक वाले पर थी। मैं इत्मीनान में था कि यहाँ रौनक है, वो लोग कुछ नहीं करेंगे, क्योंकि जब एक आदमी से डर गए तो इतने सारे लोगों के दरमियान उनकी हिम्मत नहीं होगी। इधर आओ। उधर नहीं, इधर देखो, उसने कहा। मैं ड्राइवर की तरफ मुतवज्जो हो गया। किसी को बताना नहीं कि तुम किस बंगले में छुपे थे। अब इस बंगले को जहन से निकाल दो, वरना किसी बड़ी मुसीबत में पड़ जाओगे। जी अच्छा, मैंने जवाब दिया। वजह भी सुन लो। ये कहकर उसने अपनी जेब में हाथ डाला और बाहर निकाला। उसकी मुट्ठी में बहुत से नोट थे। अंदाजा था कि जैसे गिने बगैर जेब में डाल लिए हों। वो काफी सारे थे, मगर बेतरतीब। उन्हें उसने मेरे ऊपर वाली जेब में डालते हुए कहा, रख लो, बाद में काम आएंगे। और ये भी सुन लो, हम चोर हैं। ये जो सामान जो है ये चोरी का है। बंगला खाली करके आ रहे हैं। लड़की साथ हो तो पुलिस वाले चेकिंग के लिए रोकते नहीं है, इसलिए तुम दोनों को बिठा लिया था। अपनी बात खत्म करके उसने एक्सीलेटर दबाया। ऐसा जबरदस्त इंकिशाफ और इतने सारे नोट, मैं तो हैरान रह गया। तभी मुझे बाइक वालों का ख्याल आया। मैंने गर्दन मोड़ कर देखा, वो दोनों उसी गाड़ी के पीछे पीछे जा रहे थे। शायद वो भी उसी के साथी होंगे। उधर से नजरें हटाकर मैंने लड़की की तरफ देखा। उसके चेहरे पर खौफ का साया नहीं था, इत्मीनान सा नजर आ रहा था। उसे पुरसुकून देकर मैंने पूछा, अब ये बताओ। उसने नजरें उठाकर मेरी तरफ देखा, मगर बोली कुछ नहीं। तुम्हारा घर कहाँ है? अकेली चली जाओगी ना? मैंने फिर सवाल किया। उसने बेबसी से मेरी तरफ देखा, फिर सर झुका लिया, जैसे जवाब देने से परेशान हो रही हो। उसे यूं खामोश देखकर मेरा पारा चढ़ने लगा। बीबी, मैंने पूछा है, आपको जाना कहाँ है? घर कहाँ है? मेरा लहजा तल्ख हो गया था, फिर भी उसने जवाब नहीं दिया। जवाब देने की बजाय उसने मेरे बाजू को सख्ती से पकड़ लिया, जैसे वो मेरा साथ छोड़ना नहीं चाहती। इस तरह बाजू पकड़ने का एक ही मतलब था कि वो मेरे साथ जाना चाहती है। क्या तुम्हारा कोई घर नहीं है? इस बार मैंने झंझला कर कहा। उसने हाँ में सर हिला दिया। अरे बाबा, मुंह से बोलो, 2.5 मन का सर हिलाने से बेहतर है। मेरी आवाज में तेजी थी। उसने बेबसी से मेरी तरफ देखा। जब उसने अपना मुंह खोला तो खुले हुए मुंह को देखते ही मैं अंदर से कांप कर रह गया। उसकी आधी जबान कटी हुई थी, जैसे किसी हादसे में कट गई हो। वो सुन सकती थी। अक्सर गूंगे कुव्वत समा से महरूम होते हैं, यानी सुनने की सलाहियत से। ये इस बात का सबूत था कि ये लड़की किसी हादसे में जबान खो बैठी थी। मैंने हाथ उठाकर एक रिक्शे वाले को इशारा किया और उसे अपने मोहल्ले का नाम बताकर अंदर बैठ गया। लड़की भी साथ बैठ गई। घर पहुंचा तो बीवी ने मशकूक नजरों से इस्तकबाल किया, जैसे पूछना चाहती हो कि क्या मेरी सौतन लेकर आए हो। मैंने उसकी नजरों की तपिश को नजरअंदाज करते हुए कहा, थका हारा आया हुआ हूँ, कम से कम एक चाय भी पिला दो। ये है कौन? उसने नीची आवाज में पूछा। बताता हूँ, पहले छुरी के नीचे दम तो लेने दो। चाय पिलाए मेरी जूती। पहले ये बताओ, ये है कौन जो इस तरह अपने बाप का घर समझकर आराम से बैठी है? बताता हूँ ना, पहले चाय तो ले आओ। चाय के लिए चीनी पत्ती का होना जरूरी है। घर में एक चुटकी चाय की पत्ती नहीं। दुकानदार ने भी उधार लेने से मना कर दिया है। वो तकरीबन सरगोशी में बोले, ये लो और जाकर इसके मुंह पर मारो। ये कहकर मैंने जेब से नोट निकाले। पैसे देखकर मेरी बीवी की आंखें बाहर को उबलने लगी और मेरी सांसें डूबने लगी, क्योंकि मैंने यही समझा था कि गाड़ी वाले ने 100 या 200 रुपए दिए होंगे, मगर अब जो देखा तो वो हजार के नोट थे। बीवी गुस्सा भूलकर नोटों पर इस तरह झपटी जैसे चील गोश्त पर झपटती है। सब बीवियां एक जैसी होती हैं, पैसों की दीवानी। नोटों में बीवी की दिलचस्पी लड़की से छुपी न रह सकी। पता नहीं उसने क्या सोचा। वो जो बीवी के तेवर देखकर घबरा उठी थी। उसने जल्दी से अपनी कमर से एक छोटी सी पोटली खोली और उसमें से कुछ जेवरात निकाले। उसे भी बीवी की तरफ बढ़ा दिए। रुबीना तो खुशी से पागल हो गई। इतने सारे नोट, इतने सारे रुपए और जेवरात, वो तमाम चीजें अलमारी में रखकर बाहर निकल आई। वापस आई तो सामान से लदी हुई थी। इतने दिनों बाद घर में कोरमा पका था। हम तीनों ने साथ बैठकर खाना खाया। बीवी का गुस्सा, शको शुबा सब हवा हो गया। जब कमरे में पहुंचा तो लड़की के बारे में एक फर्जी कहानी सोचकर सुना दी उसको कि इस लड़की के माँ और बाप मर चुके हैं। चचा परवरिश कर रहा था, उसका भी इंतकाल हो गया। फिर चची ने घर से निकाल दिया है। अब ये कहाँ जाती? किसी भी गलत हाथ में पड़ सकती है। इसको यहाँ ले आया हूँ, किसी दारुल अमान में दाखिल करवा दूंगा। कुछ भी हो, बीवियां झूठी सच्ची बात पर आसानी से यकीन कर लेती हैं। उसने भी मेरी बात पर यकीन कर लिया। अगले रोज जब मैं कारखाने पहुंचा तो मैनेजर साहब को परेशानी में पाया। मैंने पूछा, खैरियत तो है? अरे कहाँ भाई, कहाँ खैरियत? सुबह से दोबारा बड़े साहब का फोन आ चुका है। गोदाम में बाहर से केमिकल आ रहा है, जबकि गोदाम की पोजीशन ये है कि 1 इंच खाली जगह नहीं है। दरअसल पैकिंग के वक्त या बाद में डब्बे पीछे जाते हैं या कहीं से लीक हो जाए।
तो इस डर से उन डब्बों को रिजेक्ट कर दिया जाता है। कबाड़ी उसे कम रेट में खरीद लेते हैं और वो उसे छोटे दुकानदारों को बेच देते हैं। एक बंदा आता तो है। मैंने पूछा, जो बंदा रिजेक्टेड माल लेकर जाता है वो आ नहीं रहा है, 3 माह से ज्यादा हो गया है, पता नहीं वो कहाँ गायब है, गोदाम भर गया है। हाँ, मैंने देखा है, गोदाम भर चुका है। तो मियाँ जाकर तलाश करो, जो बंदा मिले उसे लेकर आ जाओ। बड़े साहब बहुत नाराज हो रहे हैं, गोदाम खाली कराना जरूरी है। अगर कोई नया बंदा मिल जाए तो उसी को ले आओ। इसमें नफे का रेट क्या है? मत पूछो। जो माल ये लोग 10 रुपए में उठाते हैं वो दुकानों पर 100 का पहुंचाते हैं। बस ये समझ लो कि वो 1 लगाकर 100 कमाते हैं। कितने का माल स्टॉक में पड़ा है? तकरीबन 1 लाख का होगा। उनके जवाब ने मुझे एक नई राज जिंदगी जीने की उम्मीद दिला दी। लड़की ने जो जेवरात दिए थे, अगर उसे फरोख्त कर दिया जाए तो इतने ही पैसे मिलेंगे, क्यों ना एक रिस्क लिया जाए। इस ख्याल के आते ही मैंने कहा, सर अगर आप साथ दें तो मैं खुद इस लाइन में आ जाऊं। अरे मियाँ, अगर तुम इतनी रकम लगा सकते हो तो देर ना करो, ये बहुत अच्छा काम है, इसमें मुनाफा ही मुनाफा है। उन्होंने खुश होकर कहा, कल मैं रकम का इंतजाम करता हूँ। ये कहकर मैं घर आ गया। लड़की के जेवरात को बेचने के बाद मुझे तकरीबन 1,30,000 रुपए मिले। मैं रकम लेकर उनके पास पहुँच गया, वहाँ से माल उठाया और कई नई दुकानों तक पहुँचा दिया। सारा माल इतनी आसानी से निकल गया कि पता ही नहीं चला। तकरीबन 4 लाख हाथ आए। इतना मुनाफा देखकर मैं तो पागल हो गया। इतनी बड़ी रकम पहली बार देख रहा था। इतनी बड़ी रकम ख्वाब में भी नहीं देखी थी, मगर हकीकत में मैं देख रहा था। हकीकत में बाहर दिखा रही थी। मैंने बीवी को ये खुशखबरी सुनाई तो वो खुशी से झूम उठी। उसने पहला मुतालबा ये किया कि इस गंदे इलाके से निकलकर किसी अच्छे इलाके में घर ले ले। मैंने वादा किया कि बहुत जल्द तुम्हारा ये ख्वाब भी पूरा कर दूंगा, मगर उसे जल्दी थी। उसने एक स्टेट एजेंट के पास पहुंचकर किसी अच्छे इलाके के मकान के बारे में फरमाइश कर दी। अच्छे इलाके में उस वक्त 15 लाख से कम घर नहीं आता था। इतनी रकम मेरे पास थी नहीं, सिर्फ उम्मीदें थी। बीवी का हौसला था। उसका कहना था कि इन्हीं पैसों से काम आगे बढ़ाते रहो। अब मैं उसे कैसे समझाता कि रिजेक्टेड माल हर रोज नहीं आता, उसके इंतजार के लिए मुझे 1 साल बैठना पड़ेगा। साल के साल माल निकलता है। जब ये बात उसे मालूम हुई तो उसने कहा, इस शहर में और भी तो कारखाने हैं, वहां जाकर मालूम करो। ये मशवरा अच्छा था। मैंने मैनेजर साहब से जिक्र किया तो उन्होंने भी इस ख्याल को सराहा, बल्कि एक एहसान भी कर दिया। उन्होंने कहा, हर रोज तुम 1 घंटा पहले आ जाओ और 2 घंटा पहले निकल जाओ। इस वक्फे का फायदा उठाओ और दूसरे कारखानों में जाकर पता करो, जहां से जो मिले उसे खरीद लो। अब तक मैं बसों में सफर करता था। वक्त की बचत के लिए मैंने बाइक ले ली और जी जान से काम में लग गया। किस्मत की देवी मेहरबानी थी। एक के बाद दूसरा कॉन्ट्रैक्ट मिलने लगा। कहीं से रंग के डब्बे उठाता और कहीं से कपड़ों के थान, तो किसी से कॉस्मेटिक। जहाँ से जो उठाता वो कौड़ियों के मोल उठाता और बिकता तो सोने के भाव बिकता। गोया दौलत की बारिश हो रही थी। बारिश के संभाले नहीं संभल रही थी। सिर्फ 1 साल में हालात इतने बदल गए हैं कि अब लोग मुझे सेठ रज़ाक कहने लगे। मैंने रिहाइश बदली, बेगम ने हुलिया बदला। अब वो ज्यादा वक्त बनाओ सिंगार में, जेवरात की खरीदारी में लगी रहती। उसका कहना था कि अब उसे दूसरों को खामोश निगाहों से बताना जरूरी है कि वो सेठ रज़ाक की बीवी है। बाकी उसमें तब्दीली आ गई थी, मगर मैं खुद को तब्दील नहीं कर पाया था। मैं अब भी शलवार कमीज और चप्पल में नजर आता था। तब्दीली उस गूंगी लड़की में भी नजर नहीं आई थी जिसे मैं मानो के नाम से पुकारता था। उसके माजे से अब तक लाइल था। वो बोल नहीं सकती थी, इसलिए उसने अपना नाम मुझे नहीं बताया था। अपने बारे में बता भी तो नहीं सकती थी कि वो कौन है, कहाँ से आई है, वालिदैन कहाँ है, क्या करते हैं। उसे पुकारने के लिए एक नाम की अशद जरूरत थी, इसलिए मैंने खुद ही ये नाम रख दिया। नाम इंसान की पहचान है। खैर, मेरे लिए तो खुशकिस्मत साबित हुई थी। मेरे हालात उसके आने के बाद तो बदले थे, इसलिए मुझे तजस्सुस भी नहीं था कि मैं मालूम करूं वो कौन है। मैं चाहता भी नहीं था कि वो यहाँ से मेरे घर से जाए, मगर मेरी बीवी को चैन नहीं था। मानो अकेली नौकरानियों का काम निपटाती। इसी वजह से बेगम को वाफर मिकदार में खूब पर सर्व करने को वक्त मिल रहा था। फिर भी उसे तड़का लगा हुआ था। हर 2-4 रोज में वो लड़ाई जरूर करती कि इस लड़की को भगाओ। दरअसल उसकी खूबसूरती से डर लगता था। वो हर वक्त मुझ पर नजर रखती कि मैं उससे कितनी दफा मिलता हूँ, कैसी और क्या बातें करता हूँ। कई बार उसने ढके छुपे लफ्जों में कहा कि मैं उससे इश्क करने लगा हूँ। उसे मैंने कई बार समझाया कि अल्लाह की बंदी, कुछ तो खौफ कर, मैं ऐसा नहीं हूँ। वो एक बेजुबान लड़की है, ऐसी मखलूक से पंगा न लेना। फिर भी वो हर वक्त दंगा करने पर तैयार रहती थी, क्योंकि जैसे जैसे खुशहाली आ रही थी वैसे वैसे उसके दिल में डर बैठता जा रहा था कि कहीं मैं उससे चलता ना कर दूं, मानो को बीवी ना बना लूं। उस दिन भी वक्त से पहले घर आ गया, इसलिए वो मंजर देख लिया। उस मंजर ने मुझे अंदर तक दहला कर रख दिया।
میں نے دروازے سے چیخ کر کہا، ارے بدبخت، یہ تو کیا کر رہی ہے؟ کیوں مانو کو پیٹ رہی ہے؟ یہ میری چھاتی پر سوتن بننے آئی ہے۔ میں اسے اپنے گھر میں ایک لمحے کو برداشت نہیں کر سکتی۔ ایسا کیا کر دیا اس بیچاری نے؟ مسز رفیق بتا رہی تھی کہ ان کے بھائی نے بھی ایک لڑکی کو سہارا دیا تھا اور اب وہ لڑکی ان کی بھابھی بن کر راج کر رہی ہے۔ میں اس گھر میں ایسا کچھ نہیں ہونے دوں گی۔ اس نے چیخ کر کہا، ایسی بے وقوف تمہاری سہیلیاں ہی کر سکتی ہیں، جو بات پیدا کرتی ہیں، ایسی بات جس کی وجہ سے گھر میں لڑائی جھگڑا ہو۔ کان کھول کر سن لو، تمہیں اس لڑکی کو برداشت کرنا ہوگا، اس لیے کہ یہ واقعی خوش وقت ہے، خوش قسمتی کی جیتی جاتی دیوی ہے۔ اس کے آنے سے ہی ہمارے گھر میں خوشحالی آئی ہے، ورنہ کیا تھا یہاں؟ مہینے کے آخری دنوں میں قرض پر گزارا ہوتا تھا۔ خود تمہارے پاس ایک دو ہی اچھے جوڑے تھے، ایک پتلی سی چین تک نہیں تھی، مگر آج دیکھو اپنے وارڈروب کو، دیکھو کپڑوں سے بھرا ہوا ہے، سیف میں زیورات بھرے پڑے ہیں، یہ سب اسی کے قدموں کی برکت ہے۔ میں نے بھی چیخ کر جواب دیا، مائی فٹ۔ آج کل وہ محفلوں میں آنے جانے کے لیے انگلش سیکھ رہی تھی اور روب ڈالنے کے لیے وقت بے وقت انگلش کے جملے بولتی رہتی تھی۔ بکواس بند کر، کیوں اپنی اوقات دکھا رہی ہے؟ تیرے آنے سے صرف پریشانیاں ملی ہیں، جبکہ اس معصوم کے آنے سے خوشیاں ہی خوشیاں ملی ہیں۔ ہاں ہاں، میں خوب سمجھتی ہوں، محنت خود کرتے ہیں اور نام اس کو دیتے ہیں۔ ایسا میں کیوں کرنے لگا؟ کیا میں تم سے ڈرتا ہوں جو جھوٹ بولوں گا؟ تم خود دیکھ رہی ہو کہ حالات کس طرح بدلے ہیں۔ تم مردوں کی چال خوب سمجھتی ہوں۔ اس کی صورت شکل اچھی دیکھ لی تو ایک پلان کے تحت کام کرنا شروع کر دیا، مگر میں کامیاب نہیں ہونے دوں گی۔ ابھی لڑائی جاری تھی اور مزید لمبی ہو جاتی کہ ڈور بیل بج اٹھی۔ میں نے چونک کر دروازے کی طرف دیکھا اور بیوی سے کہا، تم اپنے کمرے میں جاؤ۔ وہ اپنے کمرے کی طرف جانے لگی تو دروازے پر پہنچ کر رک گئی، پھر بولی، چاہ کر دروازہ کھولے، یاسر آیا ہوگا۔ میں نے دروازے پر پہنچ کر لاک کھولا تو سامنے یاسر کھڑا تھا۔ وہ روبینہ کا چھوٹا بھائی تھا، پہلے اسکول میں کینٹین چلاتے تھے، مگر اب اپنی باجی کی مہربانی سے ایک جنرل اسٹور کے مالک بن چکے تھے۔ میں سب کچھ سمجھتا تھا مگر بولتا نہیں تھا، کیونکہ دسترخوان کا بچا ہوا اگر کسی کے کام آ جائے تو برا کیا تھا؟ پھر وہ میری شریک حیات کا بھائی تھا، اگر وہ بہن کی مدد سے اپنی زندگی سنوار رہا تھا تو اس میں برائی کیا تھی؟ یاسر اندر آتے ہی مجھ پر آنکھیں ڈال کر بیٹھ گیا۔ گرمی میں میرا مزاج بھی گرم ہو گیا۔ پہلے بہن دماغ کی دہی بنا چکی تھی اور اب یہ آ کر بازی کرنے آ گئے۔ میں نے ایک نظر اس پر غور کر ڈالی اور کہا، ہاں ذرا پھر کہنا، کیا کہہ رہا تھا تو؟ یاسر نے شاید میرے جملے کی کاٹ کو سمجھا نہیں، فوراً بولا، میں کہہ دیتا ہوں، میری باجی کو اکیلا مت سمجھیے گا، ہم 3 بھائی ہیں، اسے ذہن میں رکھ کر فیصلہ کیجیے گا۔ ہونا تو یہی چاہیے تھا کہ میں جواباً غصے سے اس کے منہ کو لال کر دیتا، اس کے دانت اور اس کی باجی کا سر پھوڑ دیتا، مگر یہ بے وقوفی ہوتی۔ سیانے کہتے ہیں کھانا ٹھنڈا کر کے کھانے میں مزہ آتا ہے۔ میں نے جواب نہیں دیا۔ یاسر شیر بن گیا، کہنے لگے، اس گونگی کو اسی وقت گھر سے باہر نکال ورنہ اچھا نہیں ہوگا۔ میں نے بڑی مشکل سے خود پر قابو رکھا اور اس سے کہا، ایک کام کرتے ہیں، تمہارے ابا کے پاس چلتے ہیں، وہیں بیٹھ کر باقی باتیں کر لیتے ہیں۔ ہاں ہاں، یہی اچھا ہوگا، وہاں چل کر فیصلہ کر لیتے ہیں۔ وہ اپنے زون میں آستین اوپر کرتے ہوئے کیسا چلا گیا اور میں غصے میں بھرتا چلا گیا۔ ابھی چلتے ہیں، ذرا ایک دوست کو فون کر لو، کہہ کر میں فون کی طرف بڑھا اور اپنے ایک دوست کا نمبر ملانے لگا۔ نمبر ملتے ہی اس سے بولا، تم ذرا روبینہ کے گھر آ جانا، ایک ضروری بات کرنی ہے۔ روبینہ کے علم میں یہ بات تھی کہ میں نے جسے فون کیا ہے وہ ایک بڑی سی دکان کا مالک تھا اور وہ کپڑوں کا کاروبار کرتا تھا، مجھ سے ریجیکٹڈ مال خریدتا تھا، کل بھی وہ اسی سلسلے میں آ چکا تھا، مگر یہ سب دکھاوا تھا۔ وہ بھتہ خور تھا، بدمعاشی کے پیسوں پر اس کا گزارا تھا۔ فون رکھ کر میں نے الماری سے کچھ کاغذات نکالے اور باہر نکل آیا۔ وہ دونوں بھائی بہن بھی باہر آ گئے۔ میں نے ٹیکسی لی اور ٹاور کی طرف چل پڑا کہ وہیں روبینہ کا گھر تھا۔ وہ دونوں خوش تھے کہ اپنے گھر میں مجھے خوب بے عزت کریں گے، اپنی شرائط منوائیں گے، مگر میں ان کے گھر میں پہنچتے ہی پاسا پلٹ چکا تھا۔ میں نے اس کے ابا سے کہا کہ آپ سے ایک ضروری بات کہنی تھی، اس لیے آیا ہوں۔ ہاں کہو۔ آج کل کچھ زیادہ ہی مہربان تھے، ورنہ وہ یہی کہتے تھے جو مجھ سے بھاگتے تھے کہ کہیں میں ان سے کوئی سوال نہ کر دوں، کچھ مانگ نہ لوں۔ لیکن جب سے میرے حالات بدلے تھے، جس کا اثر ان کے گھر پر بھی پڑا تھا، اب وہ میرے لیے مہربان بن گئے تھے، مشورہ بھی کرنے لگے تھے، گھر کے مسائل بھی ڈسکس کرنے لگے تھے۔ میں نے روبینہ اور اس کے بھائی کی طرف دیکھا، وہ دونوں میری طرف ہی دیکھ رہے تھے۔ میں نے کہا، ابھی علی آتا ہی ہوگا، اس کے آنے سے پہلے میں اپنی بات ختم کر لینا چاہتا ہوں۔ آپ کو تو معلوم ہے کہ علی کس طرح کا آدمی ہے، باقی کی باتیں وہی کرے گا۔ فی الحال تو میں ایک پرانی بات بتا دوں، آپ کو بھی یاد ہوگا، جس دن میری منگنی ہوئی اسی دن میرا شناختی کارڈ اور 500 گر گئے۔ پھر جب شادی ہوئی تو میری نوکری جاتی رہی، مگر میں نے حوصلہ نہیں ہارا
اور محنت میں لگا رہا۔ پھر ایک دن ایک لڑکی ملی، میں اسے انسانیت اور خدا ترسی کے تحت گھر میں لے آیا۔ اس کے آتے ہی قسمت کے دروازے کھل گئے اور مجھے ماننا پڑا کہ دولت عورت کی قسمت سے آتی ہے۔ وہ عورت واقعی خوش قسمتی کی دیوی ثابت ہوئی، مگر آپ کی بیٹی اسے گھر سے نکالنے کی ضد کر رہی ہے۔ ہاں، اسے میں ایک لمحے کے لیے بھی گھر میں برداشت نہیں کر سکتی، روبینہ نے چیخ کر کہا۔ صحیح کہا، بدقسمتی خوش قسمتی کو کبھی برداشت نہیں کر سکتی۔ مجھے یہی کہنا ہے کہ میں خوش قسمتی کے آگے بدقسمتی کو برداشت نہیں کر سکتا، اسی لیے ہاں، یہ سب تمہارا ہی بنایا ہوا منصوبہ ہے۔ کان کھول کر سن لو، اب میں اس گھر میں تبھی آؤں گی جب وہ گونگی وہاں سے جائے گی۔ ہاں، میں بھی یہی چاہتا ہوں کہ اب تمہیں یہیں رہنا ہوگا، یہی رہو تم اپنے باپ کے گھر میں۔ میرے گھر میں اب تمہاری کوئی ضرورت نہیں ہے، اس لیے میں تمہیں چھوڑتا ہوں، طلاق دیتا ہوں، طلاق دیتا ہوں اور طلاق دیتا ہوں۔ میرے منہ سے نکلے ہوئے الفاظ نے سب کو حیران کر دیا۔ میں نے آگے آ کر کہا، باقی کی باتیں علی آ کر کرے گا۔ اگر کسی نے کچھ بھی کہا تو وہ اس کے ساتھ خود نپٹ لے گا۔ اتنا کہا تھا کہ دروازے پر علی کی پکار آئی۔ میں نے کہا، لو علی بھی آ گیا۔ وہ تمہیں حق مہر کی رقم دینے نہیں دے گا، پھر بھی میں شرافت کے ساتھ حق مہر کی رقم دے رہا ہوں، یہ رہی 50,000۔ اتنا کہہ کر میں باہر نکل آیا۔ مجھے پتا تھا اس وقت تو سب علی کے خوف سے خاموش رہ گئے، مگر میرے نکلتے ہی جنگ عظیم سوم شروع ہو گئی، یعنی تیسری جنگ عظیم۔ مگر اب کچھ نہیں ہو سکتا تھا، میں جو کچھ کرنا چاہتا تھا وہ میں کر آیا تھا، صرف یاسر کی آنکھیں دکھانے کی وجہ سے ایسا ہوا تھا۔ اگر وہ مجھے للکارنے کی ہمت نہ کرتا تو میں ایسا قدم نہ اٹھاتا۔ علی کے ساتھ 2-3 دکانوں کا چکر لگایا، گھر واپس آ گیا۔ میں نے سوچ لیا تھا کہ جو ہونا تھا وہ ہو گیا، مانو گونگی ہے تو کیا ہوا، تو بری نہیں ہے، اچھا ہی ہے کہ گونگی ہے، کبھی کچھ بولے گی نہیں، اس لیے ابھی اس کے ساتھ نکاح پڑھ لوں گا اور آج ہی ہنی مون ٹرپ پر مری چل دوں گا۔ دل ہی دل میں خوش ہوتا ہوا، پروگرام بناتا ہوا گھر میں داخل ہوا، مگر یہ کیا، گھر خالی پڑا تھا۔ اکلوتی نوکرانی جو صرف 1 گھنٹے کے لیے برتن دھونے آتی تھی وہ بیٹھی تھی۔ اس نے بتایا کہ مانو اشاروں میں اسے سمجھا گئی ہے کہ وہ میرا گھر ٹوٹتے ہوئے نہیں دیکھ سکتی ہے، اس لیے جا رہی ہے۔ کہاں یہ خود اسے یہ بھی معلوم نہیں۔ اتنا سنتے ہی میں پاگلوں کی طرح گھر سے بھاگا اور آس پاس کے تمام علاقے میں دیکھ لیا، مگر وہ کہیں نہیں ملی۔ کافی عرصے تک میں اسے ڈھونڈتا رہا، مگر وہ نہیں ملی۔ کہاں گئی وہ؟ میری خوش قسمتی بھی ساتھ لے گئی۔ مجھے نقصان ہونا شروع ہو گیا۔ رنگ کے کنسٹر خریدنے تو سب کے سب لیک والے نکلے، جس میں رنگ پوری طرح جم کر خراب ہو چکا تھا۔ کپڑوں کے تھان خریدے تو ایسڈ والے رنگ کی چھپائی والا نکلا، جس کی وجہ سے کپڑے گلے ہوئے تھے۔ اسی وجہ سے کئی ایک سودے میں بھاری نقصان ہوا اور میں دیکھتے ہی دیکھتے کل لاش یعنی پھر سے غریب ہو گیا۔ گویا بڑے بوڑھے صحیح کہتے ہیں کہ دولت عورت کی قسمت سے آتی ہے، اسی لیے میں ایک کے بعد ایک شادی کرتا چلا جا رہا ہوں کہ کوئی تو خوش قسمت نکلے گی۔ اب آپ سمجھ گئے ہیں میری بار بار شادی کرنے کی وجہ۔